अगर आपने मौशी पैकेज लेना है तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को एतमाद में लेना होगा, और अगर उसको एतमाद में लेना है तो इमरान खान को एतमाद में लेना होगा। और अगर इमरान खान को एतमाद में लेना है तो आपको इस बजट से पहले या फौरन बाद एक अच्छे जेस्चर देने के लिए आपको इमरान खान को निकालना बाहर बहुत जरूरी हो जाएगा। और दूसरी तरफ इंटरनेशनल सिनेरियो में आज जो आपको बार बार बताता हूं वो ये है कि इमरान खान इस दुनिया के लिए क्यों जरूरी हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश एक इस्लाम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज ईद का दूसरा दिन है और ईद के दूसरे दिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तमाम मुसलमान जो इस पाकिस्तान में हैं और जो पाकिस्तान से बाहर हैं और ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं जो अपनों से दूर हैं, उनको ज़्यादा ईद मुबारक हो। आज के दिन मैं आपसे ये डिस्कस करना चाहूँगा कि इमरान खान क्यों ज़रूरी है। उससे पहले अपडेट देता चलूं कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों के अंदर इमरान खान की रिहाई के लिए बहुत बड़ी बड़ी स्ट्राइक जो है वो इस वक्त जारी है। मैं आपको विजुअल्स दिखा सकता हूं, इस वक्त स्क्रीन पे चल रहे होंगे। शेर अफजल मरवत की मौजूदगी के अंदर और इसके अलावा पीटीआई के दूसरे रहनुमा जो है उनकी मौजूदगी के अंदर इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान की रिहाई के ऊपर बहुत बड़ी स्ट्राइक जो है वो जारी है। और ईद के बाद प्रोग्राम बहुत बड़ा है क्योंकि जितनी भी अपोजिशन पार्टियां हैं वो एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो रही हैं और वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बनकर सामने आ रही हैं, यानी कि वो फौज के किरदार को मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की सियासत के अंदर देखना नहीं चाहती। और हुआ कुछ यूं है कि अगर हम इंटरनेशनल सिनेरियो डील करें और चेक करें तो इस वक्त ईरान और इसराइल की जंग जो है वो बिल्कुल तैयार है, क्योंकि शाम के अंदर इसराइल ने ईरान की एम्बेसी के ऊपर जो है वो एक बहुत बड़ा हमला किया था, जिसके नतीजे में वहां पर उनके कुछ फौजी जर्नैल भी मारे गए थे और इसके अलावा टोटल 13 अफराद का वहां पर जो है वो कत्लेआम हुआ था। तो इस चीज को देखते हुए ईरान अपनी स्ट्राइक के लिए या अपने हमले के लिए तैयारी कर रहा है, और तैयारी कुछ इस तरह से कर रहा है कि वो मुख्तलिफ मकामात पर या तो मिडल ईस्ट के अंदर अमेरिका की मौजूदगी को निशाना बना सकता है या फिर इसराइल की मौजूदगी को। और इस सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए हम देखें तो रूस जो है वो यूक्रेन के ऊपर जो है वो मुकम्मल हावी हो चुका है और यूक्रेन के ऊपर मुकम्मल हमला करने के लिए तैयार है। और तीसरी जो जंग है ताइवान के अंदर सजने जा रही है, क्योंकि जिस तरह से रूस के लिए यूक्रेन एक बहुत बड़ी अहमियत का हामिल था, बिल्कुल उसी तरह चाइना के लिए ताइवान जो है बहुत बड़ी अहमियत का हामिल है। पहले तो ताइवान चाइना का हिस्सा था, लेकिन इंटरनेशनल ताकतों के इन्फ्लुएंस की वजह से ताइवान जो है वो चाइना से अलग तो हो गया, लेकिन चाइना जो है वो उसके ऊपर अपना असर और रसूख जो है वो जमाता रहता है। और इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस के बावजूद किसी भी वक्त चाइना जो है वो ताइवान पर हमला करने के लिए तैयार है। और ऐसे में अगर देखा जाए तो सी पैक बना, और पहले भी मैं इस चीजों पर गुफ्तगू कर चुका हूं कि सी पैक बना, और इस खित्ते के अंदर चाइना की जो मौजूदगी है ऑब्वियसली एक सुपरमेसी की मौजूदगी है, यानी एशिया के अंदर इस वक्त सुपर पावर जो है वो चाइना ही है, मौशी तौर पर भी और अस्करी तौर पर भी। इसके अलावा खलाई तहकीकात के मुकाबले में भी वो दुनिया के हवाले सुपर पावर जो है वो बनने जा रहा है। तो ऐसे में जब इस खित्ते के अंदर जो अमरीकी कश्ती में सवार होकर ये टाउट्स आए हैं, जिसमें इस वक्त पाकिस्तान के अंदर शहबाज शरीफ की हुकूमत है और वो अपनी मर्जी से एक पत्ता भी इधर से उधर नहीं कर सकता, तो ऐसे हालात में होना क्या है। ऑब्वियसली ज्यादा देर तक इमरान खान को जेल में रखना इंतहाई मुश्किल है। आज खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इस वक्त बहुत ही जबरदस्त किस्म की स्ट्राइक्स जारी है, और आने वाले दिनों में ये मुमकिन है कि IMF से पैकेज लेने के लिए हमें जो है वो उसकी रिहाई मुमकिन बनाना पड़े, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट इस चीज को बहुत अच्छे तरीके से बावर रखे हुए है और उनको इस चीज का पता है कि अगर हमने IMF से पैकेज लेना है और अगर IMF की बात माननी है तो खैबर पख्तूनख्वा में एक हुकूमत का जो बड़ा हिस्सा है वो इमरान खान का है। और अगर खैबर पख्तूनख्वा IMF को इंडोर्स ही नहीं करेगा, इस कर्जे को इंडोर्स ही नहीं करेगा, तो ऑब्वियसली IMF जो है किसी भी हवाले से ये पैकेज अनाउंस नहीं करेगा। अगर आपने मौशी पैकेज लेना है तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को एतमाद में लेना होगा, और अगर उसको एतमाद में लेना है तो इमरान खान को एतमाद में लेना होगा। और अगर इमरान खान को एतमाद में लेना है तो आपको इस बजट से पहले या फौरन बाद एक अच्छे जेस्चर देने के लिए आपको इमरान खान को निकालना बाहर बहुत जरूरी हो जाएगा। और दूसरी तरफ इंटरनेशनल सिनेरियो में आज जो आपको बार बार बताता हूं वो ये है कि इमरान खान इस दुनिया के लिए क्यों जरूरी हो जाएगा। ऑब्वियसली इस वक्त जो रशिया है वर्ल्ड ऑर्डर के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है,
ایک طرف چائنا اس راستے میں بڑی رکاوٹ ہے اور دوسری طرف رشیا جو ہے وہ اسرائیل کے آگے جو ہے ایک بہت بڑی طاقت ہے اور بہت بڑی رکاوٹ ہے کہ وہ مڈل ایسٹ کے اندر ان کی اجارہ داری قائم نہ ہونے دے. تو اس لیے جو ہے وہ رشیا اور اس کے علاوہ چائنا کے کاز کو بہت بڑی سپورٹ خان سے مل رہی تھی. خان ان کے حق میں کھل کے بول رہا تھا, رشیا کے حق میں بول رہا تھا اور اس کے علاوہ چائنا کے حق میں بول رہا تھا. ان کے آخری دنوں کی سپیچ اگر آپ نکال کے دیکھ لیں تو وہ اس خطے کے اندر جو ہے امریکہ کے نکلنے کی بات کر رہے تھے اور دوسری طرف جو ہے وہ چائنا کے ساتھ کاروبار کرنے کی اور رشیا سے تیل لینے کی باتیں کر رہے تھے. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو افغانستان کے اندر یورینیم کی ایک بہت بڑی مقدار ہونے کی وجہ سے اور اس کے علاوہ وہاں پر معدنیات کی ایک بہت بڑی مقدار ہونے کی وجہ سے اگلی جو بہت بڑی معاشی ہب سمجھا جا رہا دنیا میں وہ ہے افغانستان. اور افغانستان میں پر تولنے کے لیے, افغانستان میں موجود رہنے کے لیے امریکہ کو پاکستان کے ساتھ بنا کے رکھنا ضروری ہے. اور عمران خان تو امریکہ کو یہ کہہ رہا تھا کہ آپ اس خطے سے باہر چلے جائیں, آپ کا اس خطے کے اندر کوئی کام نہیں ہے. تو آبویسلی جب اس نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا اڈے دینے کے حوالے سے تو عمران خان کو ایک رجیم چینج کے ذریعے باہر نکال دیا گیا. لیکن یہاں پر یہ بھولنا ہرگز نہیں چاہیے کہ جب اب یورپ پھنسنے جا رہا ہے اور اب یورپ کی ڈائریکٹ لڑائی روس سے اور اس کے علاوہ ایران سے ہو رہی ہے, اگر سپوز کر لیں ایران جو ہے وہ اسرائیل کے اوپر ایئر سٹرائک کرتا ہے یا اس مڈل ایسٹ کے اندر کسی بھی جگہ پر اس کی امبیسیوں کو نشانہ بناتا ہے تو obviously جو امریکہ ہے وہ بھاگ کر اس کی مدد کرنے کے لیے آئے گا. لیکن اس کا جب جنگی اور سیاسی حل نہیں نکلے گا تو وہ دنیا میں ایک ہی شخص ہے جس کو وہ یاد کریں گے اور وہ ہے عمران خان. عمران خان کو جیل سے باہر نکالنا اس لیے ضروری ہو جائے گا کہ اس وقت یورپ کی ایک بہت بڑے پیمانے پر رشیا کے ہاتھوں چھترول ہونے جا رہی ہے. اگر 1 سے 3 سال کے اندر یورپ کے لیے بہت زیادہ حالات خراب ہو جاتے ہیں تو آبویسلی یورپ کو اس کرائسس سے نکالنے کے لیے دنیا میں ایک ہی مرد کلندر موجود ہے اور وہ ہے عمران خان. عمران خان کا نکلنا باہر بہت زیادہ ضروری ہو جائے گا اور عالمی طاقتوں کی مجبوری بھی بن جائے گا. میں تو ہمیشہ سے یہ کہتا آیا ہوں کہ اگر عمران خان باہر نہیں آتا یورپ جو ہے وہ اس کو نکالنے کے لیے بہت زیادہ مجبور ہو جائے گا. اور فی الحال تو جو اس وقت اڈیالہ جیل میں قید ہے عمران خان, اس کی جو سیکیورٹی ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہے. یہ ایک انٹرنیشنل پائے کا لیڈر ہے اور ایک ایسا لیڈر ہے جو کہ اس وقت دنیا کی سیاست کے گچھے میں شامل ہو چکا ہے اور یہ ایسا انگور ہے جس کو اس گچھے سے اگر توڑا جائے تو وہ توڑنا ممکن نہیں ہوگا, کیونکہ اگر اس کو توڑ دیا جائے تو اس خطے کے اندر ایشیا کے اندر جو ہے وہ یورپ کی انٹری جو ہے بہت زیادہ ناممکن ہو جائے گی. اور obviously جو اس وقت ڈوبتی ہوئی کشتی ہے پی ڈی ایم کی وہ عوام میں بالکل مقبول نہیں ہے اور ان کا مستقبل تو اس وقت تاریک ہے. اگلی سیاست جو اس خطے میں یورپ کرے گا وہ عمران خان کو منا کے ہی کرے گا. عمران خان کو پسے پشت ڈال کر وہ سیاست کبھی بھی نہیں کر سکتے. تو اس لیے میرا کہنا یہ ہے کہ عمران خان کو بجٹ سے فوراً پہلے یا بجٹ سے فوراً بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے لیے نکالنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا اور ضروری بھی ہو جائے گا. اگر وہ اس کو نہیں نکالتے تو اس وقت رشیا اور اس کے علاوہ ایران ایئر سٹرائک کرنے کے لیے یورپ کے اندر بالکل اپنا پر تول رہے ہیں اور اگر وہ ایئر سٹرائک کرتے ہیں تو دنیا ایک تیسری جنگ عظیم کی طرف جا سکتی ہے جس کو روکنے کے لیے عمران خان کو باہر نکالنا بہت زیادہ ضروری ہے. یہ تھا آج کا ولاگ. انشاءاللہ تعالیٰ ایک نیو ولاگ کے ساتھ, ایک نیو سیشن کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. آپ سب دوستوں کے لیے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں اور اس ویڈیو کو اپنے فرینڈز اور فیملی اور دوستوں میں شیئر کرنا مت بھولیں, کیونکہ اس ویڈیو کے لیے ہماری آپ کے لیے بہت زیادہ محنت ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.